बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़्दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम, डॉक्टर नुसरत आमना फ्रॉम सिंप्लीफाई रेडियोलॉजी। पिछले लेक्चर में मैंने आपके साथ बहुत डिटेल में पीसीओडी को इसलिए डिस्कस किया था ताकि आपको अपनी प्रॉब्लम के बारे में मुकम्मल आगाही हासिल हो और इसका इलाज करवाने और करने में कामयाबी हासिल हो सके, क्योंकि पीसीओएस में 75% इलाज मरीज़ के अपने हाथ में और सिर्फ 25% डॉक्टर के पास होता है। सबसे पहला स्टेप लाइफस्टाइल मॉडिफिकेशन है, यानी ज़िंदगी गुजारने का जो तरीका आजकल आप कर रहे हैं उसको तब्दील करना। इसके दो तरीके हैं, यानी डाइट और फिज़िकल एक्टिविटी। मेरा कहने का मतलब बिल्कुल भी ये नहीं है कि आज ही आप फाका करके तमाम मशीनों को ताले लगाकर खेतों में हल चलाने निकल जाएं, बल्कि हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमान के मुताबिक जो काम भी किया जाए उसमें एतदाल ज़रूरी है, चाहे वो काम थोड़ा ही क्यों ना हो, यहाँ तक कि इबादत भी। अब हम आते हैं डाइट की तरफ। इसमें सबसे पहले आपको ये समझना होगा कि आपने अपनी खाने की आदत को तब्दील करना है। बार बार खाना, ज़्यादा खाना, हर इश्तहा अंगेज़ चीज़ पर लपकना, हर साथी की दावत कबूल करना, भूख के बगैर खाना खाना, भूख ख़त्म होने पर भी खाना खाते ही चले जाना, दावतों और रिश्तेदारों के घर अपनी भूख से ज़्यादा खाना खाना, इन तमाम हैबिट्स पे आपने मोटा सा ताला लगाना है। जब भूख लगे तब खाना खाना है, 2/3 भूख ख़त्म हो जाए तो खाना खाना बंद कर दें। बच्चियां अपने मिस्ड रोज़े हर महीने में रखने की आदत डालें, इस तरह इंटरमिटेंट फास्टिंग भी हो जाएगी और मजहबी फरीज़ा भी अदा हो जाएगा। महीने में हर सोमवार और जुमेरात का रोज़ा रखने की आदत डालें। अगर नहीं रख सकते तो खाने का प्रॉपर टाइम टेबल बना कर रखें और इसी को फॉलो करें। अब आपको पोर्शन डाइट को समझना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। आप अपनी प्लेट का हाफ़ हिस्सा सलाद से भरें, इसके बाद जो 1/4 हिस्सा बाकी रह जाता है वो उसमें प्रोटीन होनी चाहिए, यानी गोश्त। इसके बाद अगला 1/4 हिस्से में 2/3 हिस्सा कार्बोहाइड्रेट यानी रोटी, चावल और दलिए पर मुश्तमिल हो, और उसमें से जो 1/3 हिस्सा बाकी रह गया वो फ़ैट यानी मक्खन, देसी घी या एक्स्ट्रा वर्जिन ऑलिव ऑयल, आप जो भी अफोर्ड कर सकें वो इस्तेमाल कर सकते हैं। खाना हमारी ज़िंदगी के लिए बहुत ज़रूरी है, लेकिन अगर हम इसको कंट्रोल नहीं करेंगे तो ये खाना हमें खा जाएगा। वो बच्चियाँ जो रोटी चावल बिल्कुल नहीं छोड़ सकती, वो अपना प्लेट का साइज़ छोटा करें। डिनर प्लेट के बजाय क्वार्टर प्लेट इस्तेमाल करें। 2 के बजाय 1 मरतबा चावल खाएं। रोटी का पेड़ा अपनी हथेली के चौथे हिस्से के बराबर हो। आटा चक्की या चोकर वाला इस्तेमाल करें। मैदे का इस्तेमाल बिल्कुल बंद कर दें। अब हम आते हैं उन बच्चों की तरफ जो पिज़्ज़ा, पास्ता, लज़ानिया, स्पैगेटी की शौकीन हैं। उनके लिए मेरी टिप ये है कि पास्ता की मिकदार से डबल सब्जियां रखें, जैसे बंद गोभी, शिमला मिर्च, गाजर, हरी प्याज या बीन्स, फ्रूट्स, मटर वगैरह, और बराबर की मिकदार में गोश्त इस्तेमाल करें ताकि कार्बोहाइड्रेट की मिकदार को कम किया जा सके। इसमें आप चीज़ की अच्छी मिकदार भी इस्तेमाल कर सकती हैं, और पिज़्ज़ा बनाते वक्त मैदे के साथ 1/3 चक्की का आटा इस्तेमाल करें। वो लोग जो बर्गर, सैंडविच खाने के बहुत ज़्यादा शौकीन हैं और उसको छोड़ने के लिए बिल्कुल भी रज़ामंद नहीं है, चाहे पीसीओएस किसी लेवल तक भी पहुंच जाए, उनको मेरा मशवरा ये है कि रोज़ ना खाएं, हफ्ते में 2 दिन फिक्स कर लें और आहिस्ता आहिस्ता इसका इस्तेमाल कम करते हुए हफ्ते में 1 दफ़ा आ जाएं और फिर बिल्कुल ही छोड़ दें। ब्राउन ब्रेड या ब्राउन बन का इस्तेमाल करें। इसके बाद बाहर के बर्गर्स खाना बंद कर दें, घर में खुद बनाएं। इसके बाद हम आते हैं हलीम की तरफ। हलीम में दालें, गोश्त, दलिए शामिल होते हैं, इसलिए इसको रोटी के साथ मत खाएं, सलाद के साथ नोश फरमाएं। इसके ऊपर देसी घी, एक्स्ट्रा वर्जिन ऑलिव ऑयल डालें, लेकिन वेजिटेबल ऑयल का तड़का मत लगाएं। पानी ज़्यादा पिएं, ग्रीन टी ज़्यादा इस्तेमाल करें, एंटीऑक्सीडेंट पानी तैयार करें जिसमें नींबू, खीरे और सब्ज़ पत्ते डालकर रखें। पूरे 24 घंटे के लिए तैयार करें और बार बार उसका इस्तेमाल करें। ब्रोकली, बंद गोभी, गाजर, खीरे, लीमू ज़्यादा इस्तेमाल करें। इसके अलावा दही एंटीऑक्सीडेंट और प्रोबायोटिक्स का रोल प्ले करती है, इसलिए दही का इस्तेमाल ज़्यादा करें। इसके बाद हम आते हैं अपने दूसरे स्टेप यानी फ़िज़िकल एक्टिविटी और एक्सरसाइज की तरफ। इसके लिए सबसे पहले आप एक दुआ पढ़ें, अल्लाहुम्मा इन्नी आऊज़ु बिका मिनल हम्मी वल हुस्नी वल अज्ज़ी वल कसली वल जुब्नी वल बुखली व ग़लबतिद दैनी व कहरिर रिजाल। अल्लाह ताला मैं तुझसे पनाह मांगता हूँ फ़िक्र और गम से, आजिज़ी और सुस्ती से, बुज़दिली और बुख़ल से, कर्ज़ के गलबे से और लोगों के कहर से। यानी आपको सबसे पहले तो सुस्ती और काहली को छोड़ना पड़ेगा।
ایک ٹائم ٹیبل بنانا پڑے گا روزانہ کا، اور اس کو فالو بھی کرنا پڑے گا۔ آپ کو اپنے موبائل کے ٹائم کے لیے ایک فکس کرنا پڑے گا، یعنی آپ اگر 1 گھنٹہ استعمال کریں تو 1 گھنٹے کے بعد فوراً اس کو چھوڑ دیں۔ گھر کے کام کاج خود کرنے کی عادت ڈالیں اور اس نیت سے کریں کہ ہم وزن کم کرنا چاہتے ہیں۔ وہ بچیاں جو صبح صبح کالج اور پھر ٹیوشن جاتی ہیں، ان کے پاس ٹائم بہت کم ہوتا ہے، وہ بہت زیادہ تھک بھی جاتی ہیں، لیکن 15 سے 20 منٹ واک یا ایکسرسائز کرنا بہت زیادہ ضروری ہے۔ چاہے آپ کو واکنگ ٹریک پہ جانا پڑے یا گھر میں جاگرز پہن کر اپنے کمرے میں ایک جگہ کھڑے ہو کر واک کے سٹائل میں یا رننگ کے سٹائل میں ایکسرسائز کریں۔ پھر آپ نے لیٹ کر دونوں ٹانگیں اوپر کر کے سائیکلنگ کے سٹائل میں ایکسرسائز کرنی ہے۔ تیسری ایکسرسائز یہ ہے کہ آپ سیدھا لیٹ جائیں، پیٹ کے نچلے حصے میں موجود چربی کو ختم کرنے کے لیے گردن کو آہستہ سے اوپر اٹھائیں، چیسٹ کے ساتھ لگائیں اور پھر دوبارہ بیک کر کے زمین کے ساتھ لگائیں۔ 5 سے 10 بار یہ ایکسرسائز کریں۔ پھر گردن اور بازو زمین کے ساتھ سیدھا لگا لیں اور پاؤں اور گھٹنے کو سیدھا رکھتے ہوئے ٹانگیں زمین سے ½ فٹ اوپر اٹھائیں، 5 سیکنڈ روکیں اور پھر دوبارہ نیچے لے جائیں اور 5 سے 10 بار یہ ایکسرسائز کریں۔ آہستہ آہستہ آپ کو ایکسرسائز کی عادت پڑے گی تو 10 سے 15 بار یہ ایکسرسائز کریں۔ اس کے علاوہ آپ رسی پھلانگ سکتے ہیں، اسکپنگ کر سکتے ہیں، گھر کے وہ کام کر سکتے ہیں جن سے وزن کم ہوتا ہے۔ ان تمام ایکسرسائزز اور واک کرنے کا فائدہ آپ کو اس وقت ہوگا جب آپ دن میں ہفتے کے 5 دن مسلسل یہ ایکسرسائزز کریں گی۔ آپ نے یہ نہیں سوچنا کہ لائف لانگ پرابلم ہے اس لیے میں چھوڑ دیتی ہوں، بلکہ آپ نے مکمل اعتماد کے ساتھ یہ ایکسرسائزز اور ڈائٹ پلان کو فالو کرنا ہے۔ اب ہم آتے ہیں تیسرے سٹیپ کی طرف، یعنی میڈیکیشن۔ ہر پیشنٹ کی پرابلم مختلف ہے تو علاج کا طریقہ بھی مختلف ہی ہوگا، لیکن میں آپ کو ایک جنرل لے آؤٹ بتا دیتی ہوں۔ علاج کرنا اس لیے ضروری ہے تاکہ ارریگولر سائیکل کو ریگولر کیا جا سکے، FSH-LH کی ریشیو کو نارمل کیا جا سکے، پراپر اوولیشن کو مینٹین کیا جا سکے تاکہ ہر مہینے ایک اووری سے ریلیز ہو اور مستقبل میں آنے والی انفرٹیلیٹی کی ایکسپیکٹڈ پرابلم کو وقت سے پہلے حل کیا جا سکے۔ نمبر 2، جن لوگوں کے سائیکل میں 5 سے 6 مہینے کا گیپ آتا ہے ان میں انڈومیٹریل تھکنس بہت زیادہ ہو جاتی ہے، جس کی وجہ سے انڈومیٹریل ہونے کا کینسر کا خطرہ بڑھ جاتا ہے۔ سائیکل ریگولیٹ کرنے کے بعد ہم اس ممکنہ خطرے سے بچا جا سکتا ہے۔ اس کے لیے ڈاکٹرز 3 ماہ کے بعد پیریڈز لانے والی دوا دیتی ہیں جن کا استعمال لازمی ہے۔ وہ شادی شدہ خواتین جو سائیکل ریگولیٹ کرنے چاہتی ہیں، کانٹراسیپٹیو پلز کا خود سے استعمال نہ کریں، ایسا کرنے سے بعد میں ان کو فرٹیلیٹی پرابلمز ہوتی ہیں۔ اپنا سائیکل ریگولر کرنے کے لیے صرف وہ دوائی استعمال کریں جو ڈاکٹر ان کو دیتی ہیں۔ نمبر 4، ٹیسٹوسٹیرون یعنی میل ہارمون کے لیول کو نارمل کیا جا سکے۔ جب وہ نارمل ہو جائیں گے تو آپ کی ایکٹنگ کی پرابلم سالو ہو جائیں گی، غیر ضروری بال ختم ہو جائیں گے اور سر کے بال مضبوط ہوں گے۔ لیکن چہرے پر جو غیر ضروری بال آ چکے ہیں ان کو ویکس تھریڈنگ یا لیزر کے ذریعے ختم کیا جا سکتا ہے۔ ان تمام طریقوں سے ہم مستقبل میں آنے والی دل اور دماغ کی تمام بیماریاں جو انسولین ریزسٹنس کی وجہ سے پیدا ہو سکتی ہیں ان کو وقت سے پہلے کنٹرول کر سکتے ہیں۔ اور یہ یقین رکھا جائے کہ لکل داء شفا، یعنی ہر مرض کی دوا ہے، لیکن یقین کامل صرف خدا کی ذات پر ہو۔ اللہ حافظ۔